सलाम। क्या कभी ऐसा हुआ है कि फोन की घंटी बजे और अचानक जहन बिल्कुल खाली हो जाए कि आखिर इंग्लिश में बात कैसे शुरू करनी है? फोन पर बातचीत करना बाज औकात सच में काफी मुश्किल मालूम हो सकता है, खास तौर पर जब जुबान अपनी ना हो। लेकिन आज के इस जायजे में हम एक आम फोन कॉल के बिल्कुल इब्तदाई मराहिल से लेकर आखिर तक का बगौर जायजा लेने वाले हैं। रोजमर्रा की कॉल्स का हर हिस्सा अब बिल्कुल आसान होने वाला है, तो बगैर किसी ताखीर के आइए सीधा शुरू करते हैं। वैसे ये जानकर खुशी होगी कि आज का ये जबरदस्त और मुनज़्ज़म मवाद हमें ऑनलाइन लर्निंग सेंटर की जानिब से मिला है। इस तरह के तालीमी प्लेटफॉर्म्स का सबसे बड़ा फायदा ये है कि ये ज़ख़ीरा अल्फाज को मरहलावार बेहतर बनाने में बहुत मदद करते हैं, राइट? क्योंकि जब हम बुनियादी अल्फाज को उनके दुरुस्त सियाक व सबाक में समझते हैं तो ज़बान सीखने का पूरा अमल एकदम वाज़े और आसान हो जाता है। ओके, तो आइए इसमें गौता लगाते हैं। आज की हमारी इस बहस के 4 अहम हिस्से हैं। पहला, फोन कॉल का आगाज। दूसरा, कनेक्शन के मसाइल से निपटना। तीसरा, दस्तयाबी और इंतजार यानी कॉल को होल्ड करना। और चौथा, गुफ्तगू का बेहतरीन इख्तिताम। तो सबसे पहले बात करते हैं पहले मरहले की, फोन कॉल का आगाज यानी गुफ्तगू की शुरुआत और अपनी शनाख्त करवाना। अब तस्वुर करें कि फोन की घंटी बज रही है। ये किसी भी राब्ते का बिल्कुल पहला तासुर होता है। जब फोन बजता है तो इसे इंग्लिश में बताने का इंतहाई सादा और रोजमर्रा का तरीका है, माय फोन इज रिंगिंग। सिंपल है ना? और जब कॉल उठा ली जाए तो जाहिर है हम जानना चाहते हैं कि दूसरी तरफ कौन है। तो इंतहाई शाइस्तगी से पूछा जा सकता है, हेलो, हु इज स्पीकिंग? यानी हेलो, कौन बात कर रहा है? यह फिक्रा वाकई कमाल का है। कॉल रिसीव होने के बाद कॉल करने वाले की बारी आती है कि वो खुद को मुतारिफ करवाए। अब जैसे यहां एक मिसाल है, दिस इज आसिम, जिसका मतलब है मैं आसिम हूं। कितना नेचुरल सा तरीका है। और फिर अपने मतलूबा शख्स से बात करने की दरखास्त करने के लिए जो सबसे बेहतरीन और शाइस्ता जुमला हम इस्तेमाल कर सकते हैं वो है, कैन आई टॉक टू मिस नरमीन? मतलब, क्या मैं नरमीन साहिबा से बात कर सकता हूं? सच में ये अंदाज इंतहाई प्रोफेशनल लगता है। आइए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ये बात कैसे आगे चलती है, खास तौर पर उस वक्त जब किसी नामालूम नंबर से मिस कॉल आए। ये तो हम सबके साथ होता है, राइट? तो इस मामले को हल करने की एक बेहतरीन तरतीब मौजूद है। पहले मरहले में आप सिंपली बताते हैं, आई जस्ट गॉट अ मिस्ड कॉल फ्रॉम दिस नंबर। फिर मजीद जानने के लिए पूछते हैं, वेयर आर यू कॉलिंग फ्रॉम? और अगर फिर भी कोई कंफ्यूजन हो तो फौरन तस्दीक की जा सकती है, व्हाट नंबर डिड यू डायल? यानी आपने कौन सा नंबर मिलाया था। देखा जाए तो ये एक परफेक्ट मसला हल करने वाली तरतीब है। अब हम अपने दूसरे मरहले की तरफ आते हैं, कनेक्शन के मसाइल से निमटना। यानी जब नेटवर्क खराब हो या कोई और तकनीकी मसला आ जाए। अब जरा सोचिए, हम जदीद कम्युनिकेशन के इस हिस्से में दाखिल हो रहे हैं जो वाकई अक्सर अफरा तफरी का शिकार रहता है। क्या होता है जब किसी इंतहाई अहम बातचीत के दौरान अचानक सिग्नल गायब हो जाए? इस अचानक ताअत्तुल से हम सभी कभी ना कभी परेशान जरूर होते हैं। लेकिन अगर हमारे पास मुनासिब अल्फाज हों तो इस सूरत हाल को बिल्कुल बगैर घबराहट के बड़ी आसानी से संभाला जा सकता है। अब इस स्लाइड के बारे में जो चीज वाकई दिलचस्प है वो ये है कि इसमें कुछ ऐसे ऑडियो चेक करने वाले जुमले हैं जो हर इंग्लिश सीखने वाले के लिए बिल्कुल नागुज़र हैं। बातचीत के दौरान अपनी आवाज की तसल्ली करने के लिए सिंपली पूछा जा सकता है, कैन यू हियर मी? यानी क्या आप मुझे सुन सकते हैं? और अगर दूसरी तरफ से आवाज साफ ना आ रही हो तो फौरन जवाब दिया जा सकता है, आई कैन बेयरली हियर यू, जिसका मतलब है मैं बमुश्किल ही आपको सुन पा रहा हूं। और फिर बारी आती है इस जबरदस्त जुमले की जो किसी भी खराब कनेक्शन में बिल्कुल जान बचाने का काम करता है, सॉरी योर वॉइस इज ब्रेकिंग अप। यानी माफी के साथ आपकी आवाज कट रही है।
یہ ایک ایسا جملہ ہے جسے یاد رکھنا لٹرلی بہت اہم ہے، کیونکہ ہم سب جانتے ہیں اکثر اوقات یہ جملہ اس بات کا آخری اور حتمی اشارہ ہوتا ہے کہ کال بس اب کٹنے ہی والی ہے۔ کنیکشن کے مسائل تو اپنی جگہ، لیکن سوچئے بیٹری کا صرف 1% رہ جانا، یہ تو جیسے پوری دنیا کی سب سے بڑی ٹینشن ہے۔ اس گھبراہٹ کو انگلش میں بیان کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے "My battery is about to die"۔ اور پھر اگر فون کو چارجنگ پر لگانا ہو تو بہت ہی شائستگی سے کچھ وقت مانگنے کے لیے کہا جا سکتا ہے "Hang on, let me grab a charger"، جس کا مطلب ہے ذرا رکیے میں چارجر لے لوں۔ بہت ہی کام کے فکرے ہیں یہ۔ اور یوں ہم پہنچتے ہیں تیسرے مرحلے پر، دستیابی اور انتظار، یعنی کال کو ہولڈ کرنا اور گفتگو میں چھوٹا سا وقفہ لینا۔ اکثر ایسے حالات بن جاتے ہیں جہاں ہمارا مطلوبہ شخص فوری طور پر بات کرنے کے لیے موجود نہیں ہوتا، تو گفتگو کو کچھ دیر کے لیے روکنا پڑتا ہے۔ ایسے میں انگلش میں بس اتنا سا کہنا کہ "ہولڈ آن" واقعی ایک بہت باوقار طریقہ ہے۔ اور ہاں، جب یہ چھوٹا سا وقفہ ختم ہو تو انتظار کروانے پر معذرت کے طور پر "سوری ٹو کیپ یو ویٹنگ" کا استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ سننے میں اخلاقی طور پر کتنا عمدہ اور پروفیشنل تاثر دیتا ہے نا؟ اور اگر کبھی ایسا ہو کہ جس سے ہم بات کرنا چاہ رہے ہیں وہ مصروف ہو، تو ریسیپشنسٹ یا گھر کا کوئی فرد عام طور پر یہ بتاتا ہے "He is on another call"، یعنی وہ دوسری کال پر ہیں۔ لیکن بات یہیں ختم نہیں ہوتی۔ اگر ہم چاہیں تو اپنا پیغام کامیابی سے ان تک پہنچانے کے لیے یہ ایک شاندار جملہ استعمال کر سکتے ہیں "Could I leave a message for him please"، یعنی کیا میں ان کے لیے کوئی پیغام چھوڑ سکتا ہوں؟ کمال کا فکر ہے۔ اب ذرا ان جملوں پر غور کرتے ہیں جو گفتگو میں ہلکی سی مایوسی یا جلدی کو ظاہر کرتے ہیں۔ ہم سب کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ ہم لگاتار رابطے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں اور دوسری طرف سے کوئی جواب نہیں ملتا۔ ایسی صورتحال میں عموماً یہ جملے استعمال ہوتے ہیں "Why didn't you pick up the phone"، یعنی آپ نے فون کیوں نہیں اٹھایا، یا پھر "I've been trying to call you"، جس کا مطلب ہے میں آپ کو کال کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ سچ بتائیں ان جملوں میں واقعی رابطے کی ایک فوری ضرورت چھپی محسوس ہوتی ہے نا؟ تو یہاں انتہائی اہم نقطہ یہ ہے کہ اگر کبھی کال واقعی کسی نامناسب وقت پر آ جائے تو اس مشکل صورتحال سے شائستگی کے ساتھ کیسے نکلا جائے؟ کسی کو بھی برا محسوس کروائے بغیر بہت پیار سے کہا جا سکتا ہے "I am a little busy, can I call you back"، میں تھوڑا مصروف ہوں، کیا میں آپ کو واپس کال کر لوں؟ یقین جانے یہ کسی بھی بے وقت گفتگو کو عزت سے مؤخر کرنے کا سب سے پرفیکٹ طریقہ ہے۔ اور اب ہم اس جائزے کے بالکل آخری حصے میں داخل ہو رہے ہیں، چوتھا مرحلہ، گفتگو کا اختتام، یعنی بات چیت کو ہموار، شائستہ اور باوقار انداز میں کیسے ختم کیا جائے۔ دیکھیں، کسی بھی گفتگو کو اچھے سے شروع کرنا جتنا اہم ہے، اسے اتنے ہی خوشگوار انداز میں ختم کرنا بھی بالکل اتنا ہی ضروری ہے۔ ہمارے پاس کچھ بہترین اور فوری اختتامی کلمات ہیں، جیسے "Nice talking to you"، جو واقعی ایک گرمجوشی سے بھرا معیاری اختتام فراہم کرتا ہے۔ اس کے علاوہ "Okay, talk to you later" اور "Keep in touch" جیسے جملے بھی بہت عام ہیں۔ ان کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ مستقبل میں رابطے کی راہ کھلی رکھتے ہیں۔ کوئی بھی روزمرہ کی بات چیت ہو، اسے خوش اسلوبی سے ختم کرنے کا اس سے بہتر کوئی طریقہ نہیں ہو سکتا۔ فون بند کرنے سے پہلے ایک اور بہت اہم چیز، کبھی کبھار مستقبل کے رابطے کے لیے کچھ حدود اور توقعات طے کرنا بھی بہت ضروری ہوتا ہے۔ اگر بات چیت کسی وجہ سے نامکمل رہ جائے تو ہم بالکل واضح ہدایت دے سکتے ہیں، جیسے "Call back again tomorrow"، یعنی کل دوبارہ کال کیجیے گا، یا پھر "Call back later please" کہ برائے کرم بعد میں کال کریں۔ اس طرح کی بالکل واضح ہدایت دینے سے کسی بھی قسم کی غلط فہمی یا الجھن فوراً ختم ہو جاتی ہے۔ تو ہمارے زبردست جائزے کے اختتام پر آئیے ذرا اس سوال پر غور کرتے ہیں۔
आज हमने जो इतने सारे जुमले देखे हैं, इनमें से कौन सा ऐसा जुमला है जो अगली बार जब कॉल कट रही होगी तो आपका सबसे बेहतरीन साथी साबित हो सकता है? सच पूछें तो नई जुबान सीखने का असल मजा ही तब है जब उसे हकीकी दुनिया में असल लोगों के साथ आजमाया जाए। तो क्यों ना आज ही अपना कोई एक पसंदीदा जुमला चुने और उससे अपनी अगली फोन कॉल पर फौरन इस्तेमाल करें। यकीन माने ये कमाल की प्रैक्टिस होगी। हमारे साथ जुड़े रहने का बहुत बहुत शुक्रिया।